हालेलुया हालेलुया, प्रेज गॉड प्रेज गॉड प्रेज गॉड। मसीह यस्सु के बबरकत फतेहमंद और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। और इस ग्रुप से जुड़ी हुई हर ज़िंदगी के लिए, हर नाम के लिए, हर ख़ानदान के लिए, और जितने भी इस मॉर्निंग डिवोशन को सुनते हैं उन सब के लिए खुदा की सलामती, बरकत यस्सु नासरी के नाम से चाहता हूँ। मसीह में मेरे अजीज़ों, आए हम आज के मॉर्निंग डिवोशन के लिए दुआ करें। हालेलुया हालेलुया। आसमानी बाप, तेरे बेटे यस्सु नासरी के नाम से तेरी हजूरी में आते हैं। अब आप तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। अब आप तू जो रब्बुल अफवाज लश्करों का रब है, अब आप तेरे नाम को इज्जत और जलाल देते हैं। बाप तेरा शुक्र हो आज के इस नए दिन के लिए, नई सुबह, नए सवेरे के लिए बाप, ये तूने हमारी ज़िंदगी में अता किया कि हम तेरे नाम को इज्जत और जलाल दे, हम तेरी शुक्रगुजारी करें। हमारा दिल तेरी शुक्रगुजारी से भरा हुआ है। तेरा शुक्र है बाप, हमारा घर से बाहर जाना बाबरकत हो, घर वापस आना बाबरकत हो। हर तरह के रोड एक्सीडेंट को यस्सु नासरी के नाम से कैंसिल करते हैं। अब आप तेरे कलाम की कुदरत हमारी ज़िंदगियों में कसरत से काम करें। जो कुछ हम तेरे कलाम में से सीखें, हम सबों के लिए बायस बरकत हो। तेरा शुक्र हो बाप। अगर कोई बीमार है, इस वक्त सुन रहा है, ये यस्सु नासरी के नाम से इलाही शिफा को मांगते हैं। हर तरह की सिकनेस को, इलनेस को, डिसीज़ को ये यीशु के नाम से कैंसिल करते हैं। अब आप तेरे लोग बाबरकत हों, तंदुरुस्त और सलामत हों। ये यीशु के नाम से ये दुआ मांगते हैं, आमीन आमीन। मसीह यस्सु में मेरे अजीज़ों, आप सबकी सलामती हो, खुदावंद का शुक्र हो आज की सुबह के लिए, इस नए दिन के लिए, नए सवेरे के लिए। खुदावंद आपको बरकत दे। हमें खुदा की शुक्रगुजारी करनी है कि हमारा खुदावंद हर सुबह ताज़ा और उसकी वफ़ादारी अजीम है। और ज़रूर है कि हम शुक्रगुजारी के साथ, खुदा की कलाम के साथ, उसके नाम के साथ हम अपनी सुबह और अपने दिन का आगाज़ करें। और हम पूरा दिन का जो टेक ओवर है, पूरे दिन का चार्ज ले लें। और इब्लीस का जो प्लान है, उसके जो हथियार हैं और उसके जो तीर हैं, जो खुदा के लोगों के ख़िलाफ़ वो बनाता है, उन सब तीरों पर, उन सब प्लान्स पर, उसके सारे मंसूबा जात पर आप गालिब आ सकते हैं कि जब हम खुदा के नाम से, उसके कलाम से शुक्रगुजारी के साथ अपने दिन का आगाज़ करते हैं, तो पूरे दिन का जो चार्ज है हम लेते हैं। तो इसलिए अजीज़ों, जब हम सुबह उठते हैं, ज़रूर है कि हम शुक्रगुजारी से भरे हों। ईमानदारों का जो लाइफ स्टाइल है वो शुक्रगुजारी का हो। ईमानदारों का जो तर्ज ज़िंदगी है वो शुक्रगुजारी होनी चाहिए। और इस तरह फिर हम एक विक्टोरियस फ़तह मंदी की ज़िंदगी बसर करते हैं। तो ज़रूर है कि हम हर रोज़, हर सुबह जब हम उठें, तो खुदा का नाम हमारे होठों पर हो और हम ज़रूर शुक्रगुजारी के साथ अपने दिन का आगाज़ करें। तो हम जो कलाम मुक़द्दस में से सीख रहे थे, पावर ऑफ प्रेयर एंड फास्टिंग, दुआ और रोज़े की कुदरत। तो आज का हिस्सा हम कलाम मुक़द्दस में से सीखेंगे कि दुआ और रोज़ा जो है वो खुदा की आवाज़ की जो है बड़ी क्लैरिटी जो है हमें मुहैया करता है। हमें खुदा की आवाज़ जो है वो क्लियर कर देती है। जब हम दुआ और रोज़े में ठहरते हैं, तो फिर खुदा का जो प्लान है, खुदा की जो मर्ज़ी है, खुदा की जो विल है, खुदा जो चाहता है कि हमारी ज़िंदगी में हो और हम क्या करें, तो दुआ और रोज़ा हमें वो क्लियर कर देता है। दुआ और रोज़ा हम पर खुदा के मंसूबे को, खुदा की मर्ज़ी को ज़ाहिर करता है। इसलिए ज़रूर है कि जब हम कंफ्यूज हों, जब हमें समझ नहीं आ रही कि हम क्या करें, तो ये एक अच्छा वक्त होता है कि हम दुआ रोज़े में ठहर जाएं और फिर खुदा की मर्ज़ी को जानें। तो खुदा की प्रेजेंस, खुदा की हजूरी को जब हम एक्सपीरियंस करते हैं, तो फिर खुदा की आवाज़ हम बड़ी क्लियरली जो है उसको हम सुन सकते हैं और समझ सकते हैं। तो आज का हवाला हम देखते हैं कलाम मुक़द्दस में से, अमाल
کی کتاب اس کا 13واں باب اور اس کی دوسری اور تیسری آیت پر ہم میڈیٹیٹ کریں گے، غور کریں گے کلام مقدس میں۔ جب وہ خداوند کی عبادت کر رہے اور روزے رکھ رہے تھے تو روح القدس نے کہا، میرے لیے برنباس اور ساؤل کو اس کام کے واسطے مخصوص کر دو جس کے واسطے میں نے ان کو بلایا ہے۔ تب انہوں نے روزہ رکھ کر اور دعا کر کے اور ان پر ہاتھ رکھ کر انہیں رخصت کیا۔ خدا کے پاک کلام پڑھے جانے، سنے جانے اور سمجھے جانے پر خدا کی خاص برکت ہو۔ عزیزو، جو ارلی کلیسیا تھی، جو ابتدائی چرچ تھا، وہ دو خدام کو جو ہے وہ بھیجنا چاہ رہے تھے خدمت کے لیے، اور خدا نے جو ان کو بلایا، ان کو خدمت کے لیے چنا، تو اب وہ روح القدس کی، خدا کی آواز سننا چاہتے تھے، خدا سے پوچھنا چاہتے تھے کہ کن کو بھیجا جائے۔ تو کلام مقدس میں جیسا ہم نے یہ پیسج پڑھا ہے کہ وہ خداوند کی عبادت کر رہے، وہ خداوند کی عبادت کر رہے تھے اور کیا روزے رکھ رہے تھے۔ وہ عبادت کر رہے تھے اور روزے رکھ رہے تھے، یعنی دعا روزے میں تھے۔ تو روح القدس نے کہا، جب اس حالت میں ہم ہوتے ہیں، جب ہم دعا میں ہوتے ہیں، جب ہم روزے میں ہوتے ہیں، تو پھر ہولی اسپرٹ جو ہے وہ ہم سے باتیں کرتا ہے۔ پاک روح کی ہم جو ہے آواز کو سن سکتے ہیں، کلیئر، بڑی صاف۔ اکثر ہمیں جو ہے سمجھ نہیں آتی کہ خداوند کیا چاہتے ہیں اور خدا کی کیا مرضی ہے۔ تو روح القدس نے ان سے کہا، یعنی ہولی اسپرٹ نے ان سے بات کی، برنباس اور ساؤل کو اس کام کے واسطے مخصوص کر دو۔ تو عزیزو، جب ہم نے خاص کر جب خدمت میں یا کوئی خاص کام ہم نے کرنا ہوتا ہے تو ہمیں ضرور دعا اور روزے میں ٹھہرنا چاہیے، تاکہ خدا کا روح جو ہے، پاک روح ہے، وہ ہمیں گائیڈ کر سکے اور ہم اس کو سن سکیں، سمجھ سکیں۔ تو جیسے وہ عبادت کر رہے تھے، روزے رکھ رہے تھے، تو پھر خدا کے روح نے، روح القدس نے، پاک روح نے ان پر یہ ظاہر کیا کہ برنباس اور ساؤل کو اس کام کے واسطے مخصوص کر دو جس کے واسطے میں نے ان کو بلایا۔ خدا نے اپنی مرضی ان پر ظاہر کی اور ان کو کلیئر کر دیا۔ پھر تیسری آیت میں، تب انہوں نے روزہ رکھ کر دعا کر کے، روزہ رکھ کر اور پھر دعا کر کے اور ان پر ہاتھ رکھ کر انہیں رخصت کیا ہے۔ تو عزیزو، ہماری زندگی میں بھی ایسا کوئی، جب ہم نے ڈیسیژن لینا ہو، جب ہم نے کوئی فیصلہ کرنا ہو، تو ضرور ہم خدا کے حضور رکھیں اس بات کو، روزہ رکھیں، اور پھر خدا کا روح، خدا کی پریزنس جو ہے وہ ہم پر بہت سی ایسی باتوں کو ظاہر کر دیتی جن کو ہم جو ہے اچھے طور سے نہیں سمجھ پا رہے ہوتے، ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہوتی۔ تو پھر ضرور ہے کہ ہم خدا کی حضوری میں آئیں، نہ کہ ہم اپنی طرف سے جو ہم چاہ رہے ہوتے ہیں وہ ڈیسیژن لے لیں، وہ فیصلہ کر لیں۔ ضرور ہے کہ ہم اپنے آپ کو خدا کے تابع کریں، جیسے یہ انہوں رسولوں نے اپنے آپ کو خدا کے تابع کیا، روزے اور دعا میں ٹھہر گئے، اور پھر پاک روح نے ان پر اس بات کو ظاہر کیا کہ کون وہ لوگ ہیں جن کو بھیجا جائے، مخصوص کیا جائے خدا کے کام کے لیے۔ تو ان پر ہولی اسپرٹ نے، پاک روح نے اس بات کو ظاہر کر دیا۔ تو ضرور ہے کہ جب ہمارے لیے بھی کوئی ہماری زندگی میں کوئی ایسی بات ہو، ڈیسیژن لینا ہو، کچھ بھی ہو، بلکہ ہر روز ہمیں خدا کی مرضی کے موافق چلنا ہے، تو ضرور ہے کہ ہم دعا سے اور روزے سے جو ہے خدا کی پریزنس کو اٹریکٹ کر سکتے ہیں، خدا کی حضوری میں آ سکتے ہیں۔ تو پھر خدا اپنی جو گہری باتیں ہیں، پوشیدہ باتیں ہیں، اپنے پلانز کو، اپنی مرضی کو خدا ہم پر ظاہر کرے۔ خداوند اس کلام کے وسیلے سے آپ کو بڑی برکت دے۔ گاڈ بلیس یو، ٹیک کیئر، ہیو اے گڈ ڈے۔